अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, वेलकम टू अदबी पब्लिकेशन चैनल। नावल है सहारा कौन बनता है, बाब जब खामोश गवाहान बोलेंगे। राइटर हैं तंजीलुर रहमान अरीश। एपिसोड नंबर 8। रात की तारीकी दम तोड़ रही थी। बाद सबा की आमद के साथ ही मुख्तलिफ परिंदों की आवाज़ें पुरसकून सा समा बांध रही थीं। नंगे पाँव घास पर चलते हुए उमर को महसूस हो रहा था जैसे शबनम की ठंडक पाँव के तलवों से दाखिल होकर उसके जहन तक पहुंच रही हो। सीने से कुरान लगाए बागीचे में लगे फूलों के दरमियान अपने लिए बनाई मखसूस जगह पर वह बैठा और ताउज़ो तस्मियाँ पढ़कर कुरान खोलने लगा। अचानक एक ख्याल आया और उसने कुरान को दोनों हाथों में लेकर दुआ के अंदाज में हाथ उठाकर उसने दुआ की। या अल्लाह, ये आपका कलाम है और आपका इसमें फरमान है कि मैं इसके ज़रिए बाज़ों को गुमराह करता हूँ और बाज़ों को हिदायत देता हूँ। बस ऐ परवरदिगार, इसे मेरे लिए हिदायत का ज़रिया बना और इसके असरार व रमूज़ मेरे ऊपर खोल दे। मुख्तसर से दुआ के बाद उसने तिलावत शुरू कर दी। वो एक आयत पढ़ता, उसका तर्जुमा देखता, फिर उस पर गौर व फिक्र करता। एक आयत पढ़ी तो उसका तर्जुमा देखकर वो चौंक गया और ये आयत और उसका तर्जुमा उसके जहन से चिपक गया। उसने आगे पढ़ने की कोशिश की, मगर बार बार यही आयत उसके जहन में चलने लगी। उसने बहुत कोशिश की आगे सोचने की, मगर न जाने क्यों ये एक आयत उसके जहन से उतर ही नहीं रही थी। उसने कुरान बंद किया और सीने से लगाकर करीब मोतिये के एक सफ़ेद फूल को उंगलियों के हल्के से लम्स के साथ छेड़ते हुए उस आयत के बारे में सोचने लगा। यौमइज़िन तो हदीसु अखबारहा अज़लाल, उस दिन वो ज़मीन अपनी खबरें बयान करेगी। भला खबरें कैसे बयान की जाती हैं और ज़मीन कैसे खबरें बयान करेगी? उमर ने ज़मीन की तरफ देखते हुए सोचा। एक न्यूज़ एंकर बड़े जोशो खरोश से शुरू करता है, एक ताज़ा तरीन खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। न्यूज़ एंकर का चेहरा गायब होता है। एक वीडियो चलना शुरू हो जाती है जिसमें एक कैमरामैन एक लाइव वीडियो दिखाना शुरू करता है। कोई सीन चल रहा होता है, कुछ लोग भी वहाँ खड़े होते हैं। रिपोर्टर बड़े जोशो खरोश से वहाँ मौजूद लोगों से सवाल पूछना शुरू करता है और वो लोग गवाही देते, बैकग्राउंड बताते नजर आते हैं। गवाही के लफ्ज़ से उमर चौंका। इसका मतलब है ज़मीन की खबरों से मतलब गवाही देना है, लेकिन ये गवाही एक रिपोर्टर की तरह अकेली नहीं देगी, और गवाह भी मौजूद होंगे। उमर के जहन में एक और झमाका सा हुआ। उसे याद आया कि हाँ, हाथ पांव और जिस्म के हिस्से भी नेक और बदअमालियों की गवाही देंगे। और कितने गवाह होंगे, उसने सोचा, मगर और कोई गवाह उसके जहन में ना आए। अच्छा, आज क्या साइंस उसे मानेगी कि ज़मीन भी गवाही दे सकती है? एक और ख्याल ने उमर के जहन में आया तो वह बेचैन हो गया। वो जल्दी से उठा और तेज तेज चलते हुए अपने कमरे में पहुंचा। कमरे में पहुंचकर उसने लैपटॉप खोला और ज़मीन की गवाही को साइंस से रिलेट करने की कोशिश करने लगा। मगर जैसे जैसे वो सर्च करता जा रहा था उसकी आंखें हैरानी से फैलती जा रही थी। कुछ लम्हे वो सकते किसी कैफियत में रहा, फिर कुर्सी से टेक लगाए लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ देखते हुए कहने लगा, ओ अल्लाह, ओ अल्लाह, अल्लाह अकबर कबीर, अल्लाह अकबर कबीर। हैदर सिपाही के साथ चलता हुआ थाने की तरफ जा रहा था। सिपाही बार बार मुड़कर हैदर की तरफ यूं देख रहा था जैसे हैदर कोई अजूबा हो। आखिर सिपाही से रहा न गया तो उसने हैदर से पूछा, ओए, कीशे हैं तू? हैदर एक सानिये के लिए चलते चलते रुका और फिर सिपाही की तरफ देखकर कहा, चचा इधर कान लाओ, मैं एक राज की बात बताता हूँ। सिपाही एक लम्हे के लिए ठटका, लेकिन फिर हैदर के करीब आकर झुककर कहा, हाँ हुन दस। चाचा, मैं एक जिन था, लेकिन बड़ा शरारती था, इसलिए सजा के तौर पर मुझे एक बच्चा बनाकर यहाँ भेज दिया गया है। हैदर ने संजीदा होकर इतने राजदाराना लहजे में कहा कि कुछ लम्हों के लिए तो सिपाही भी ठटक गया, मगर हैदर की ज़ेरेलब मुस्कुराहट देकर उसका पारा हाई हो गया। उसने बेख्तियार थप्पड़ मारने के लिए हाथ घुमाया, लेकिन मुखालिफ सिमत से हैदर ने झुककर अपना हाथ बढ़ाया और सिपाही के हाथ पर मारकर हाई फाई कर दिया। तू थाने चल बेटा, देख तेरे साथ होता क्या है, सिपाही ने दांत भींचते हुए कहा। दोनों चलते हुए थाने के हदूद में दाखिल हुए। हैदर ने देखा सामने वाली कुर्सी पर थानेदार बड़े करोफर से बैठा था, जबकि उसके सामने पड़ी मेज के एक तरफ 3 आदमी और 3 लड़के बैठे थे। लड़कों के चेहरों पर मुख्तलिफ जगह पट्टियां चिपकी थीं। ओ बशीरे, लेकर नहीं आया खान को? थानेदार ने ऊंची आवाज में सिपाही से पूछा। सर, उसने बस इस बच्चे को भेज दिया है, बल्कि ये बच्चा खुद आया है और अपने अब्बू को मना कर दिया इसने आने से। कह रहा था कि मैं खुद ही होकर आया थाने से। सिपाही बशीर ने तंजिया अंदाज से हैदर की तरफ देखते हुए कहा। थानेदार वहां बैठे सब अफराद हैरत से हैदर की तरफ देखने लगे थे। हैदर उन सबसे बेनियाज आगे बढ़ा और मेज की दूसरी तरफ वाली कुर्सी खींचकर उस पर बैठ गया। थोड़ी देर तो थानेदार को समझ न आई कि वो क्या करे, मगर चंद लम्हों के बाद थानेदार के चेहरे पर तैश और गुस्से के आसार जाहिर होने लगे। उठ ऊपर, इधर खड़ा हो, एसएचओ धाड़ते हुए हैदर से कहने लगा।
जब तक जुर्म साबित नहीं होता तब तक मेरे भी वही हुकूक हैं जो इनके हैं। हैदर ने मेज़ की दूसरी जानिब बैठे लोगों की तरफ और उनके सामने पड़े लवाजमात की तरफ इशारा करते हुए कहा, चचा, बाहर रेड़ी वाले से गन्ने का जूस तो लेते आए। हैदर ने थोड़ी दूर खड़े से एक सिपाही से कहा। वो बेयकीनी से हैदर की तरफ देखने लगा। गालिबन सोच रहा होगा लोग यहाँ आकर हमारी खुशामदें और खिदमत करते हैं और ये बच्चा हमसे अपनी खिदमत को कह रहा है। तुझे तो मैं पिलाता हूँ जूस। थानेदार भड़क उठा और उठकर हैदर की तरफ बढ़ा। थानेदार ने जो ही करीब आकर थप्पड़ मारा, हैदर बिजली की तेजी से बैक फ्लिप लगाकर कुर्सी के पीछे जा खड़ा हुआ। थानेदार का मारा गया थप्पड़ कुर्सी की पुश्त पर पड़ा और कुर्सी उलटकर जमीन पर जा गिरी। अच्छा अच्छा, ठीक है, ना पिलाओ, हैदर ने इतने इत्मीनान से कहा जैसे कुछ हुआ ही ना हो। थाने में मौजूद सब अफराद ऐसे हैरत से थानेदार और हैदर को ऐसे देख रहे थे जैसे उन्हें अपनी आंखों पर यकीन ना आ रहा हो। ओ बशीरे, ओ असलम, पकड़ो इस कुत्ते के पिल्ले को, बंद करो इसको हवालात में। ओ मुंशी, तू दर्ज कर FIR इसकी, तेजी तो मैं निकालूंगा अपने हाथों से। थानेदार खिफत और गुस्से से धारते हुए बोला। एक मिनट, मेरे लिए आपके पास सरप्राइज है SHO साहब। हैदर ने अपने मोबाइल पर छेड़छाड़ करके मोबाइल की स्क्रीन थानेदार के आगे कर दी। तेरे सरप्राइज की तो ऐसी की, मगर मोबाइल की स्क्रीन पर नजर पड़ते ही थानेदार की जबान ऐसे बंद हो गई जैसे चाबी वाले खिलौने की चाबी खत्म हो गई हो। थानेदार की आंखें पहले तो बेयकीनी से फैली और फिर उसने झपट कर मोबाइल हैदर से छीना। आसपास घबरा कर देखने लगा कि कोई देख तो नहीं रहा। फिर मोबाइल स्क्रीन की तरफ देखने लगा। उसके चेहरे के रंग बदलने लगे थे। थानेदार ने तेजी से मोबाइल पर अपनी उंगलियां चलाने लगा तो हैदर बोल उठा, कोई फायदा नहीं है, मैंने टाइमिंग लगाई हुई है और ठीक 21 मिनट बाद ये अपलोड हो जाएगी सोशल मीडिया पर। फिर हैदर ने कुर्सी उठाकर सीधी की और आराम से उस पर बैठ गया। दो सिपाही जो हैदर को हवालात में डालने आए थे उनमें से बशीरे को कहने लगे, चचा बशीर, एक गन्ने का जूस तो ले आओ। दोनों सिपाही गड़बड़ाकर कभी थानेदार को देखने लगे तो कभी हैदर को। जाओ ले आओ, थानेदार ने मध्यम सी आवाज में कहा। ये हो क्या रहा है? एक बच्चा आता है और पूरे थाने को तमाशा बनाता है, फिर उसी की खातिर मदारत होने लगती है। लगता है अब थानेदार एक बच्चे से ब्लैकमेल हो रहे हैं। अब तक खामोश तमाशाई बने रहने वालों में से कमाल के वालिद ने तंजिया लहजे में कहा, आपके लिए भी एक सरप्राइज है। हैदर ने कहा तो कमाल के अब्बू ने चौंक कर हैदर की तरफ देखा। हैदर उठा और थानेदार के हाथों से छीनने के अंदाज में मोबाइल पकड़ा और उस पर कुछ करने लगा। आप इधर आकर देख लीजिए, आखिर कुछ राज अपनों से भी छुपाने पड़ जाते हैं। हैदर ने कहा तो कमाल के अब्बू कशमकश के आलम में सोचने लगे। फिर उठकर हैदर के पास आ गए। हैदर ने मोबाइल स्क्रीन आगे कर दी। पहले पहल तो उनके तासुरात में कोई तब्दीली ना आई, लेकिन जैसे जैसे वो आगे देखते गए उनके चेहरे के तासुरात बदलते गए। थोड़ी देर बाद उन्होंने खामोशी से मोबाइल हैदर को पकड़ाया और झुके कंधों के साथ कमाल की तरफ बढ़े। कमाल के करीब पहुंचकर उनका हाथ घुमा और पूरी कुव्वत से कमाल के मुंह पर थप्पड़ की सूरत जा लगा। न सिर्फ कमाल बल्कि बाकी सभी हक्का बक्का होकर कमाल के वालिद की तरफ देखने लगे। माजरत सर, हम अपनी दरख्वास्त वापस लेते हैं, हमें कोई FIR नहीं कटवानी। चल, तुझे तो मैं घर चल कर पूछता हूँ, कमाल के वालिद ने कमाल पर भड़कते हुए कहा। ये आप क्या कर रहे हैं? साथ आए दानिश के अब्बू से रहा ना गया तो वो बोल पड़े, आपको मैं घर जाकर सब कुछ बता दूंगा, फिलहाल यहाँ से चलें। ये कहकर कमाल के अब्बू बाहर की तरफ चल पड़े। उनके साथ आए बाकी लोग भी ना समझते हुए उलझते हुए उनके पीछे चल पड़े। अंदर गन्ने का जूस लाता बशीर हैरत से उनको जाता देखने लगा। क्या उन्होंने डॉकेट बनवा कर रिजल्ट ले लिया था? तभी FIR दर्ज हो सकती थी। हैदर ने जूस के सिप लेते हुए थानेदार से पूछा। तो थानेदार हैरानी से हैदर की तरफ देखने लगा। पहले वो वीडियो की अपलोडिंग कैंसिल करो, थानेदार ने पहलू बदलते हुए कहा। हैदर ने फोन पर उंगलियां चलाते हुए कहा, हो गई कैंसिल, लेकिन जिस दिन मुझे कुछ हुआ उस दिन अपलोड हो जाएगी। अब मेरे सवाल का जवाब दो। हाँ, डॉक्टर बनवा कर ले गए थे यहाँ से, फिर डॉक्टर से रिजल्ट लेकर आए थे, थानेदार ने होंठ भींचते हुए कहा। क्या तुम कानून पढ़ रहे हो? थानेदार ने बगौर हैदर को देखते हुए पूछा। नहीं, मैं कानून बना रहा हूँ, हैदर ने खड़े होकर मुस्कुराते हुए कहा। जब हैदर बाहर निकल रहा था तो उसने बशीरा अपने साथी से कह रहा था कि ये बच्चा रास्ते में बता रहा था कि ये जिन है, इसे सजा के तौर पर बच्चा बना दिया गया है। पता नहीं आगे से उसके साथी ने क्या कहा। हैदर मुस्कुराता हुआ दरवाजा पार करके बाहर आ चुका था। उमर DCO साहब के घर मधु था। वो ईशा की नमाज पढ़कर DCO तारिक साहब के घर के बाहर पहुंच गया। बैल बजाने पर गेट की खिड़की से एक पुलिस की वर्दी में मलबूस गार्ड ने बाहर झांका और सवालिया अंदाज में उमर की तरफ देखा। उमर उसके बोलने से पहले बोल उठा, मेरा नाम उमर है, मुझे यहाँ आने की दावत दी गई थी। गार्ड ने कुछ बोले बगैर गेट खोल दिया और उमर की रहनुमाई करते हुए उसे ड्राइंग रूम में छोड़ गया।
ड्राइंग रूम में तारिक साहब किसी से फ़ोन पर बात कर रहे थे। उमर को देखकर बोले, अच्छा मैं बाद में बात करता हूँ। आओ आओ बेटा बैठो। उन्होंने उठकर उमर का इस्तकबाल करते हुए कहा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उमर ने कहा तो तारिक साहब ने झेम कर कहा, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उमर बैठा ही था कि एक मुलाजिम जूस का ग्लास लेकर अंदर आ गया। उमर ने बिस्मिल्लाह पढ़कर जूस का ग्लास पकड़ा और हल्के हल्के सिप लेने लगा। और सुनाओ, कैसी चल रही है यूनिट तुम्हारी? लास्ट सेमेस्टर है ना तुम्हारा? तारिक साहब ने शगुफ्तगी से पूछा। जी लास्ट सेमेस्टर है और अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ठीक चल रहा है। वो यहाँ आने से कतरा रहा था, मगर एक बात सोचकर उसने हामी भरी थी कि खाने की दावत कबूल करना भी सुन्नत है। ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खुला और एक नफीस सी खातून अंदर दाखिल हुई। ये मेरी बेगम है, रेहाना। क्या हाल है बेटा? तारिक तुम्हारी बहुत तारीफ कर रहे थे। रेहाना बेगम ने उमर के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, जी अल्हम्दुलिल्लाह, बस अल्लाह का कर्म है। उमर ने नज़र झुकाकर अदब से जवाब दिया, खाना लगा हुआ है, आओ पहले खाना खा लें। रेहाना ने उमर से कहा। कुछ ही देर में वो डाइनिंग टेबल पर मौजूद थे। डाइनिंग टेबल पर बैठे तो एक 19 साल नौजवान, जिसके साथ जीन्स की पैंट और लॉन्ग शर्ट में मलबूस, गले में दुपट्टा डाले 17 साल लड़की थी। दोनों ने आकर अपनी अपनी कुर्सियां संभाली और उमर की तरफ देखकर हेलो कहा, रस्मन हाल चाल पूछा। उमर ने लड़की की तरफ ना देखते हुए जवाब दिया, ये मेरा बेटा है दानियाल और ये मेरी बेटी ईमान है। तारिक साहब ने तारुफ करवाते हुए कहा, आलियान बेटा जल्दी आओ, गेम बाद में खेल लेना। रेहाना बेगम ने ऊंची आवाज़ में अपने तीसरे बेटे को पुकारा। मुंह बसूरता, गले में हेडफोन्स डाले, हाथ में टैब पकड़े एक 14 साल बच्चा डाइनिंग टेबल पर बैठा और उमर की तरफ देखकर उसने कहा, मोस्ट वेलकम टू माई स्वीट होम। उमर ने जवाबन शुक्रिया कहा। चलें शुरू करें, तारिक साहब ने कहा। उमर ने कदरे बुलंद आवाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर खाने शुरू करने से पहले की दुआ पढ़ी। मकसद उसका ये था, बाकी सब भी अगर ना पढ़ी हो तो पढ़ लें। ये दुआ पढ़ने में क्या फ़ायदा होता है? 14 साल आलिया ने लापरवाही से पूछा। बेटा इससे खाने में बरकत होती है, तारिक ने जवाब दिया। और ये बरकत कैसे होती है और क्या होती है? ईमान ने पूछा। तारिक, बेटा ये सुन्नत है, सवाब मिलता है। दानियाल, वैसे पापा खाना तो वैसे का वैसा ही है ना, दुआ पढ़ने से इस पर तो कोई असर नहीं होता ना? उमर आहिस्ता से बोला, असर होता है। सबने चौंक कर उमर की तरफ देखा। आलियान हैरत से, तुम्हारा मतलब है दुआ पढ़ने से खाने पर असर पड़ता है, इसमें तब्दीली आती है? उमर, ना सिर्फ खाने पर असर होता है बल्कि हर चीज़ पर असर होता है। इस प्लेट पर, इस मेज़ पर, इस ज़मीन पर मौजूद हर चीज़ पर। एक लम्हे के लिए सब खाना छोड़कर उमर को देखने लगे। आलियान, कैन यू एक्सप्लेन? रेहाना, ओ प्लीज़, सब खाना खा लो, बाद में ये सब बहस करते रहना। सब ने मिलकर खाना खा लिया तो आलियान, जो कब से इंतज़ार कर रहा था, फ़ौरन बोल पड़ा, अब बताएं कैसे असर पड़ता है? उमर, जो भी अल्फाज हम बोलते हैं वो ज़ाया नहीं होते बल्कि उसका हर चीज़ पर असर पड़ता है। एक जापानी साइंसदान था जिसका नाम था मेसारो इमोटो। उसने एक किताब लिखी, द हिडन मैसेज इन वाटर। उस किताब में उसने पानी को अपने लेबॉर्ट्री में बर्फ़ के ज़रात यानी क्रिस्टल्स की शक्ल में जमाने का काम शुरू किया था। उस मकसद के लिए उसने डिस्टिल्ड वाटर, नलके के पानी, दरिया और झील के पानियों के नमूने लिए और उन्हें बर्फ़ के ज़रात यानी क्रिस्टल्स की शक्ल में जमाया। इस तजुर्बे से उसे मालूम हुआ कि पानी अगर बिल्कुल खालिस हो तो उसके क्रिस्टल बहुत खूबसूरत बनते हैं, लेकिन अगर खालिस ना हो तो क्रिस्टल सिरे से बनते ही नहीं, ये बहुत बदशक्ल बनते हैं। उसने देखा कि डिस्टिल्ड वाटर से खूबसूरत क्रिस्टल बने, साफ पानी वाली झील के पानी से भी क्रिस्टल बने, लेकिन नलके के पानी से क्रिस्टल बिल्कुल ही नहीं बने क्योंकि उसमें क्लोरीन और दूसरे जरासीमकश अज्जा शामिल थे। उसने एक और तजुर्बा किया और पानी के मुख्तलिफ नमूने लिए। चंद हफ्तों तक हर नमूने को अलग अलग रख कर वह हर नमूने के आगे खड़ा होकर मुख्तलिफ अल्फाज बोलता। किसी नमूने के सामने खड़ा होकर थैंक यू कहता, किसी के आगे खड़े होकर गालियाँ निकालता और बुरा भला कहता। अपने लेबॉर्ट्री में मौजूद लोगों को भी उसने ऐसा ही करने के लिए कहा था। फिर जो नतीजा निकला वो हैरान कुन था। ये अमल 25 दिन रहा था। 25 दिनों बाद दोनों बोतलों के पानियों को बर्फ बनाने के अमल से गुजारा गया। नतायज हैरान कुन थे। डिस्टिल्ड वाटर से जो खालिस पानी था और उससे पहले उसी पानी से बहुत खूबसूरत क्रिस्टल बने थे। उसके क्रिस्टल तो बन गए लेकिन इंतहाई बदशक्ल। डॉक्टर इमोटो के कहने के मुताबिक ये क्रिस्टल उस पानी के क्रिस्टल से मिलते जुलते थे जिन पर एक मरतबा उन्होंने शैतान यानी शैतान लिख कर रख दिया था। नल के बने पानी जिससे पहले क्रिस्टल नहीं बने थे, इस मरतबा उस पर थैंक यू लिखा हुआ था और कई लोग 25 दिन तक उस पानी को देखकर थैंक यू कहते रहे थे। उस पानी से बेहतरीन और खूबसूरत क्रिस्टल बन गए थे। इसका वाज़ेह मतलब ये था कि पानी बातों का भी असर लेता है और वैसी ही माहियत अपना लेता है, अच्छी बातों से अच्छी माहियत और बुरी बातों से बुरी। सब हैरत से सांस रोके उमर की तरफ देख रहे थे। आलिया ने जल्दी से टैब पर उंगलियां चलाईं और फिर चिल्लाया,
हाँ वाकई ये किताब मौजूद है गूगल पर, और 2004 में ये न्यूयॉर्क की बेस्ट सेलर बुक थी। बहुत ज़्यादा खरीदी गई थी। उमर: जब हम पानी पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं तो उसमें इस तरह बरकत पैदा होती है। खाने पीने की चीज़ों पर सूरह फातिहा या कोई भी कलाम पढ़ते हैं, कलाम पाक पढ़ते हैं, तो पानी की माहियत इस तरह तब्दील होकर पीने वाले को शिफा देती है। जब हम रोटी के हर लुकमे पर अल्लाह का नाम या दुआ पढ़कर खाते हैं तो वो इस तरह हमारे अंदर नूर पैदा करता है। ईमान: अमेजिंग। रेहाना: बेटा इसका मतलब है हम जो भी बोलते हैं बेजान चीज़ों पर भी उसका असर होता है। उमर: जी बिल्कुल। यही वजह है, जब हम किसी ऐसी जगह जाएं जहां इबादत होती हो या नेक काम होता हो, वहां जाकर बैठकर एक अजीब सा सुकून मिलता है, क्योंकि वहां मौजूद चीज़ों ने अच्छा असर लिया होता है। दानियाल मुतासर होकर: चलो मान लिया कि खाने पर असर होता है, उसकी आपने एक साइंसी सबूत भी पेश किया है। बेशक उसके हक में भी और उसकी मुखालफत में भी बहस होती रही है, मगर क्या बेजान चीज़ों पर असर के हवाले से भी साइंसी सबूत हैं? उमर: जी बिल्कुल हैं। सब तजस्सुस से उमर की तरफ बगौर देखने लगे। आलिया ने गले से हेडफोन्स उतार कर साइड पर रख दिए। उमर: जिसने 9 और 10 क्लास साइंस के सब्जेक्ट्स के साथ पढ़ी होगी, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी उसने ज़रूर पढ़ा होगा। हाँ पढ़ा है। सबने बैक वक्त कहा, यहाँ तक कि तारिक साहब और उनकी बेगम ने भी। तीनों बच्चों ने अपने अम्मी अब्बू को देखा और हंस पड़े। उमर: उस लॉ की क्या तारीफ है? ईमान: एनर्जी को आप ख़त्म नहीं कर सकते, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में तब्दील कर सकते हैं। उमर: सादा अल्फाज में ये बात कुछ इस तरह है कि इस लॉ के मुताबिक एनर्जी को ना तो आप पैदा कर सकते हैं और ना ही इसको ख़त्म कर सकते हैं, ये बस एक शक्ल से दूसरी शक्ल में तब्दील हो जाती है। जैसे आप एक कागज़ चलाते हैं तो उस कागज़ की जो एनर्जी है वो ख़त्म नहीं होती, बस अपनी शक्ल तब्दील कर लेती है। उसकी हरारत आबी बुखारात जज्ब कर लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हवा में चली जाती है और बाकी मटीरियल और कार्बन राख की सूरत में बाकी रह जाती है। मतलब सारी एनर्जी की शक्ल तब्दील हो गई है, मगर एनर्जी को आप ख़त्म नहीं कर सके। अब कोई बताएगा कि आवाज़ की क्या तारीफ है? दानियाल सादा अल्फाज में: साउंड इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी। उमर: जी बिल्कुल। जब ये बात कही जाती है, जब सब साइंसदान इस पर मुत्तफिक हैं, तो आवाज़ भी एनर्जी ही है, जिसे इर्द गिर्द की चीज़ें अपने अंदर महफूज कर लेती हैं। आवाज़ ख़त्म नहीं होती, बस इसकी फॉर्म तब्दील हो जाती है और ये इर्द गिर्द की चीज़ों में जज्ब हो जाती है। अब ये दोनों बातें साइंस में लॉ का दर्जा रखती हैं, और साइंस में कोई थ्योरी या हाइपोथेसिस लॉ तब बनता है जब बार बार उस पर तजुर्बात करके उसको दुरुस्त पाया जाए और कोई भी साइंसदान उसके खिलाफ ना जा सके, उसको गलत साबित ना कर सके, तो वो चीज़ साइंस में लॉ बन जाती है। अब अगर एनर्जी लॉ दुरुस्त है तो फिर ये भी दुरुस्त है कि आवाज़ कभी गुम नहीं होती, कभी ख़त्म नहीं होती, बस अपनी शक्ल तब्दील कर लेती है। सब हैरत और इनकशाफात के समंदर में डूब चुके थे। तारिक: बेटा ये दोनों लॉ के दरमियान तुमने जो कंपैरिजन किया, उन दोनों को रिलेट किया है, ये किस साइंसदान ने किया है? उमर: मैंने तो अभी तक ऐसा कोई साइंसदान नहीं देखा जिसने इन दोनों को ऐसे जोड़ा हो। तारिक: फिर तुम्हें कैसे पता चला ये? उमर ने मुस्कुराते हुए कहा, बस एक आयत को समझने की कोशिश की तो ये सब कुछ जुड़ता चला गया। तारिक: हमें भी थोड़ा समझाओ। उमर: कुरान करीम में एक आयत है, तर्जुमा: उस दिन वो ज़मीन अपनी खबरें बयान करेगी। अल-जलाल: ये ज़मीन हमारी आवाज़ें जज्ब कर रही है और क़यामत के दिन गवाही देगी। इस सोच से मैंने अपनी तहकीक शुरू की तो एक नए जहान के नए दर खुलते गए। सिर्फ ज़मीन ही नहीं, हमारे पूरे जिस्म भी ये जज्ब कर रहा है। आस पास की चीज़ें भी नोट कर रही हैं, ये सब क़यामत वाले दिन अच्छे और बुरे कामों की गवाह बनेंगी। सारे ये बातें बड़ी गौर से सुन रहे थे। उन्होंने कभी नहीं सोचा था एक छोटी सी आयत का मतलब इतना वसी भी हो सकता है। दानियाल ने ठंडा सांस भरते हुए कहा, इसका मतलब यह है कि साइंस और कुरान दोनों साथ साथ हैं। उमर: नहीं, कुरान बहुत आगे है और साइंस बहुत पीछे। ईमान: वो कैसे? उमर: साइंस की आवाज़ के मतलब तो थ्योरीज हैं, लेकिन इस बात की एक वजह जो मेरे जहन में आ रही है वो ये है कि गवाही तब दी जाती जब कुछ सुना हो, देखा हो। बहुत से गुनाह ऐसे हैं जो बिना आवाज़ के भी होते हैं, मसलन किसी को कुछ बोले बगैर रिश्वत दे देना, चोरी करना, वगैरह वगैरह। तो मेरा ख्याल है कि हमारे इर्द गिर्द की सारी चीज़ें सुनकर भी जज्ब कर रही हैं और देख भी रही हैं, इसलिए तो वो बिना आवाज़ के गुनाह या नेकी की गवाह बनेंगी। सादा लफ्ज़ों में हर चीज़ हमारी वीडियो बना रही है आवाज़ के साथ। साइंस इस बारे में खामोश है। साइंस तो 500 साल पहले भी खामोश थी, जब आवाज़ के मतलब थीरीज का इल्म ही नहीं था। आज तो इसी आवाज़ को बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसे साउंड हीलिंग कहा जाता है। हो सकता है फ्यूचर में ये इंकशाफात भी हो जाएं कि हमारे हर पल का अक्स चीज़ों पर पड़ता है, मगर कुरान तो कह रहा है तकरीबन 1450 साल से। वैसे तो साइंस आज तक हैरान है कि जमजम के कुएं में काई क्यों नहीं लगती, वहाँ आबे जानवर और पौधे क्यों नहीं पाए जाते। जमजम का एक कतरा जिस पानी में डालें वो सारा पानी ही आबे जमजम की खसूसियात क्यों हासिल कर लेता है। आलियान: पापा इट्स सो अमेजिंग। मैं कुरान का मताला और तहकीक करना चाहता हूँ और इस फील्ड को फ्यूचर में अडॉप्ट करना चाहता हूँ।
ایمان تم اکیلے نہیں، میں بھی اب یہی کرنا چاہتا ہوں۔ دانیال تم دونوں کا ساتھ تو نہیں چھوڑ سکتا؟ میں بھی تمہارے ساتھ ہوں، اور مسٹر عمر تھینک یو سو مچ، ہمیں اس طرح قرآن کا علم نہیں تھا، آپ نے ایک حیرت انگیز پہلو سے روشناس کروایا ہے۔ اس رات جب ڈی سی او طارق صاحب عمر کو گیٹ تک چھوڑنے آئے تو اپنا خاص نمبر دے کر کہا، کبھی بھی کوئی بھی مسئلہ ہو اس نمبر سے رابطہ کر لینا، مجھے نہیں پتا تھا تمہارا آنا اتنا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آتے رہنا۔ عمر خدا حافظ کہہ کر کچھ ہی دور چلا ہوگا کہ موبائل پر کال آنے لگی۔ اس نے دیکھا تو بابا کا نمبر تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے کال اٹینڈ کی۔ بابا نے سلام کر کے حال چال پوچھا۔ عمر نے آج کی ساری رودات سنائی تو اسے بابا کی آواز سنائی دی، ماشاء اللہ، لیکن سب سے اہم اور سب سے بڑے دو گواہوں کو تو بھول ہی گئے۔ عمر نے یہ سن کر کہا، فرشتے؟ بابا نے ہنس کر کہا، نہیں، جب ملو گے تب بتا دوں گا۔ عمر حیرت سے سوچنے لگا، زمین، جسم، فرشتے، ان سے بڑھ کر اور کون سے دو بڑے اور اہم گواہ ہیں؟ ایک قسم انسانوں کی وہ ہوتی ہے جس سے دوسروں کو روشنی ملتی ہے، ہدایت ملتی ہے۔ دوسری قسم وہ ہوتی ہے جو کسی سے روشنی حاصل کرتے ہیں۔ جہاں روشنی ختم ہو وہاں وہ بھی اندھیرے میں ڈوب جاتے ہیں۔ ظاہر میں روشنی لانے کے لیے پہلے اپنا اندر ختم جلانا پڑتا ہے، اپنا نفس مارنا پڑتا ہے، تب جا کر آپ کا ظاہر و باطن ایسا بنتا ہے جس سے دوسروں کو روشنی ملتی ہے، ایک ستارے کی طرح، ایک سورج کی طرح جو اپنا اندر جلا کر سب کو روشنی دیتا ہے۔ خدیجہ اتنا کہہ کر مسکرائی۔ قرآن کریم کی ایک آیت ہے، بے شک اللہ تعالیٰ عدل کا، بھلائی کا اور قرابت داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے، اور بے حیائی، برائی اور سرکشی سے منع کرتا ہے۔ وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ النحل 90۔ اس آیت میں 3 چیزوں کا ذکر ہے، عدل و احسان، رشتہ داروں سے حسن سلوک اور بے حیائی کی ممانعت۔ ان 3 چیزوں میں ہر فرد، ہر قوم، ہر ملک کی ترقی کا راز چھپا ہے۔ خدیجہ نے کہا تو عائزہ نے نظریں اٹھا کر خدیجہ کو دیکھا۔ رشتہ داروں سے حسن سلوک اور بے حیائی کی ممانعت سے قوم و ملک کی ترقی کا کیا لینا دینا؟ عائزہ نے حیرت سے پوچھا۔ خدیجہ نے مسکراتے ہوئے کہا، پتہ ہے قرآن کو ایک زندہ معجزہ کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ اس کی ایک ایک آیت کو اگر کھولا جائے تو صرف ایک آیت ہی دریا کو نہیں، سمندر کو کوزے میں بند کر دیتی ہے۔ عدل، ایک خاندان کا سربراہ عدل کرے گا تو بیٹی کو بھی وراثت میں حصہ ملے گا۔ ایک عام انسان عدل کرے گا تو وہ اپنی ہی اولاد پر ہاتھ اٹھا سکے گا اگر اس کی غلطی ہوگی، اس سے وہ بچہ بھی عدل سیکھے گا۔ ایک حکومت عدل کرے گی تو ملک میں امن رہے گا، جس ملک میں جتنا عدل ہوگا اتنا امن ہوگا۔ احسان، کوئی رشتہ داری توڑ رہا ہے، آپ جوڑ رہے ہو تو یہ احسان ہوگا، اور احسان کا بدلہ اللہ دیتا ہے۔ یہاں ایک بات سمجھ لو، عدل سے زمینی نظام قائم رہتا ہے، لیکن جب کوئی احسان کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا زمینی نہیں غیبی نظام احسان کرنے والے کے حق میں حرکت میں آ جاتا ہے۔ رشتہ داروں سے حسن سلوک، پورا معاشرہ رشتہ داری کی ایک اندیکھی ڈوری سے بندھا ہوا ہے۔ ہمارے رشتہ دار اور قرابت دار آ کے ان کے رشتہ دار اور قرابت والوں، اس طرح یہ چین چلتی ہے اور پورا ایک معاشرہ وجود میں آتا ہے۔ جب رشتہ داروں سے حسن سلوک ہوگا تو ایک ایسا معاشرہ وجود میں آئے گا جو ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ حیا، جب حیا ہوگی چھوٹے بڑے کو عزت دے گا، چھوٹا بڑے کو عزت دے گا۔ جب حیا ہوگی تو آنکھ جھکے گی اور ہر بچی، لڑکی اور عورت محفوظ رہے گی۔ حیا ہوگی تو ایک جونیئر ایک سینئر کی بات ماننا اور عزت کرنا سیکھے گا۔ یہ ایک آیت ایک گھرانے کو سنبھالنا اور چلانا سکھا رہی ہے، یہی آیت ایک خاندان کو چلانا سکھا رہی ہے، یہی آیت ایک حکومت چلانا سکھا رہی ہے۔ آیت ایک ہی ہے لیکن اپلائی کہاں کہاں ہو رہی ہے؟ عائزہ کے ذہن میں عمر آیا تو ہچکچاتے ہوئے بولی، دیکھیے میرا کوئی اور مسئلہ ہے، میں کسی سے بے پناہ محبت کرنے لگی ہوں، اسے دل سے نکال نہیں پا رہی۔ خدیجہ مسکرائی اور کہنے لگی، لو، اس کا حل تو تقریباً 1450 سال پہلے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتا چکے ہیں کہ ایسی محبتوں کو دل سے کیسے نکالا جاتا ہے۔ یہ تو آج کل اکثر نوجوان نسل کا مسئلہ ہے، محبت محبت اور محبت۔ شیطان نے بھی چکر چلایا ہوا ہے، پاک محبت، پاکیزہ محبت، اسلامی محبت۔ جی وہ تو مجھے دین اسلام کی تبلیغ کرتا ہے، وہ تو مجھ سے نماز کا پوچھتی ہے، اس کی وجہ سے میں نمازی بن گیا ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ نہ جانے کتنے جال بچھا رکھے ہیں شیطان اور نفس کی ہوس نے، رنگ و رس کی ہوس اور بس، مسئلہ دسترس اور بس، یوں بنے ہیں رگے جسم کی ایک نس، ٹس سے مس اور بس۔ جب کوئی کچھ کہے تو الٹا چڑھ دوڑتے ہیں، ہم نے کبھی ایسی ویسی بات نہیں کی، اس نے آج تک چھوا نہیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ ایسا کہہ کر سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں۔ کیا یہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ذہین اور ان معاملات کو ان سے بہتر سمجھتے ہیں؟ نعوذ باللہ۔ جو انسان اللہ کا حکم توڑ کر بات کر رہا ہے، چاہے وہ جو بھی کر رہا ہے، تو وہ نیک کیسے ہو سکتا ہے؟ خدیجہ نے جذباتی ہو کر کہا۔ عائزہ نے تیزی سے کہا، مگر یہ حق تو اسلام بھی دیتا ہے۔ اسلام اتنی اجازت دیتا ہے کہ والدین اور اولاد دونوں کی رضامندی شامل ہو، یہ نہیں کہتا کہ آپ سچی محبتوں کے چکر شروع کر دو۔ خدیجہ نے سنجیدگی سے کہا، مگر دل پر کس کو اختیار ہے؟ یہ تو جس پر آ جائے تو آ جائے۔ عائزہ گڑبڑا کر بولی،
جب دل خالی ہو تبھی کسی پر آتا ہے، خدیجہ نے اطمینان سے جواب دیا۔ اس کا علاج کیا ہے؟ عائزہ نے بے چینی سے پوچھا۔ خدیجہ: اس کا علاج تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا، تم صرف سننا چاہتی ہو یا عملی مظاہرہ دیکھنا چاہتی ہو؟ عائزہ: میں دل سے کسی کو نکالنے کا عملی سبق سیکھنا چاہوں گی۔ ختیجہ: اوکے، پھر اپنے گھر والوں کو فون کر دو اور آج رات میرے پاس رکو، اور انشاءاللہ دل سے سب کچھ نکل جائے گا۔ عائزہ نے موبائل پر نمبر ملا کر خدیجہ کا بتایا اور اپنی امی سے اجازت لی، اور پھر سوچنے لگی ایسا کون سا طریقہ ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے جس سے دل سے سب کچھ نکل جاتا ہے؟ طیبہ مائک چھوڑ کر گئی ہی تھی کہ بابا نے مائک سنبھال لیا اور کہنے لگے، منصور کی قربانی انشاءاللہ رائگاں نہیں جائے گی۔ جس عمارت میں یہ سب واقعہ ہوا وہاں کیمروں کی ریکارڈنگز مل گئی ہیں، جس میں ملک دشمن تنظیم کے سارے اندرونی غداروں کی ہمیں تفصیل ملی ہے، جن کے ناپاک وجود سے اس ملک کو پاک کرنے کا مشن آج سے شروع ہو جائے گا۔ اس سے پہلے بابا کچھ بولتے وہیں منصور کا نوجوان دوست کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، سر، میں یہ مشن اپنے ذمہ لینا چاہتا ہوں۔ بیٹھ جاؤ، ابھی میری بات ابھی مکمل نہیں ہوئی، بابا تھوڑی خفگی سے بولے۔ کچھ لمحے بابا خاموش رہے اور پھر کہنے لگے، اکثر ٹیم ممبران اور بہت سے لوگ مجھ سے ایک سوال کرتے ہیں کہ آپ موجودہ دور میں کس زندہ شخصیت کی طرح بننا چاہتے ہیں اور کس کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ آج میں اس بات کا جواب دینا چاہتا ہوں۔ خولا چونک کر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی، نہ صرف وہ بلکہ وہاں موجود ہر شخص سنسنی محسوس کرنے لگا تھا۔ بابا کا کردار ان کے سامنے تھا، مگر بابا کس کردار کو پسند کرتے ہیں یہ بات سب کو تجسس میں ڈال گئی۔ سب بری طرح متوجہ ہو کر بغور بابا کو دیکھنے لگے۔ بابا نے دھیمے لہجے میں کہنا شروع کیا، آج کے دور میں وہ شخصیت جس سے میں بہت متاثر ہوں وہ شخصیت ہے ملا ابراہیم صدر کی۔ سارے حیرت سے بابا کو دیکھنے لگے۔ سب کو یہ لگا تھا کہ وہ کسی ایسی شخصیت کا نام لیں گے جنہیں وہ جانتے ہوں گے، اور ایسی شخصیت بہت مشہور ہوگی، مگر بابا نے جس کا نام لیا اس کو تو کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ غالباً بابا یہ بات سمجھ رہے تھے، اس لیے انہوں نے اس شخصیت کے بارے میں بتانا شروع کر دیا۔ 1960 کی دہائی کے آخر میں غالباً کے آس پاس افغانستان کے جنوبی صوبہ ہلمند کے ضلع سنگین میں الکوزئی قبیلے کے ایک معزز گھرانے میں ایک لڑکا پیدا ہوا جس کا نام خدا داد رکھا گیا۔ یہ اس نام کا کمال اور اللہ کا کرم تھا کہ اس خدا داد کے اندر خدا داد صلاحیتیں تھیں۔ 24 دسمبر 1969 کو جب اس وقت امریکہ سے بھی بڑی اور مغرور سپر پاور روس کی افواج نے ملک پر حملہ کیا، یہ لڑکا جو 10-11 سال کا ہو چکا تھا اپنے والد کے ساتھ مل کر روس کے ساتھ جہاد شروع کر دیا۔ یوں اس لڑکے کا بچپن دھماکوں، گولیوں کی بوچھاڑ اور زخموں کی نشانیاں لیے افغانستان کے پہاڑوں میں اسی بھوک اور فاقے کی حالتوں میں گزرا۔ جب 1992 میں روس کے ٹکڑے ہو گئے تو اس خدا داد نے افغانستان میں ہونے والی خانہ جنگی میں شامل ہونے سے انکار کر دیا کہ میں اس جنگ میں شریک نہیں ہونا چاہتا جس میں مسلمان ہی مسلمان پر ہاتھ اٹھائے۔ حالانکہ اگر وہ چاہتا تو ایک بہت بڑے اور طاقتور گروہ کا سردار اور لیڈر بن کر آسائش والی زندگی گزار سکتا تھا، مگر اس کے ضمیر نے یہ گوارا نہ کیا۔ بجائے اور وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر مدرسے میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے پاکستان میں پشاور چلا آیا۔ اس وقت تک خدا داد نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام پر اپنا نام ابراہیم رکھ لیا تھا۔ جلد ہی اس کے ساتھی طلباء نے انہیں قدرتی قائدانہ صلاحیتوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اسے صدر کہہ کر پکارنا شروع کر دیا۔ ہر معاملے میں دور اندیشی، حکمت، لیڈر کا رول ادا کرنے کی بنا پر یہ صدر کا لقب مستقل اس لڑکے کے ساتھ جڑ گیا اور وہ ابراہیم صدر کے طور پر جانا جانے لگا۔ جب طالبان ابھرے انہوں نے اس خانہ جنگی کا خاتمہ کرنا شروع کر دیا۔ جو پیار سے سمجھے ان کو پیار سے سمجھایا، جو مار سے سمجھے ان کو مار سے سمجھا کر افغانستان میں ایک مکمل اسلامی اور پرامن حکومت قائم کر دی جس کا آئین ہی آئین قرآن تھا۔ طالبان کو ابراہیم صدر جیسے لوگوں کی قدر تھی، اس لیے انہوں نے انہیں افغانستان آنے کی دعوت دی اور نظم و ضبط میں مدد کرنے کا کہا۔ ابراہیم صدر طالبان کی اس اسلامی حکومت سے مطمئن تھے، اس لیے لبیک کہتے ہوئے ایک درمیانے درجے کے فیلڈ کمانڈر کے طور پر کام کرنا شروع کر دیا۔ ملا ابراہیم صدر نے پہلی بار افغانستان میں امریکی فوج کا مقابلہ کابل میں کیا، انہیں جنگ کی وحشیانہ حقیقت کا سبق دیا گیا جسے وہ کبھی فراموش نہیں کر سکے۔ یہ 2001 کا خزاں تھا اور صدر ایک درمیانی درجے کے طالبان فیلڈ کمانڈر تھے جنہیں کابل کا دفاع منظم کرنے کا کام سونپا گیا تھا۔ اس نے اپنے جنگجوؤں کو تربیتی مشقوں کے ذریعے گراؤنڈ کی کارروائی کو پسپا کرنے کے لیے تیار کیا اور دور اندیشی کا ایسا مظاہرہ کیا کہ اگر امریکی کیمیائی ہتھیاروں سے بھی نشانہ بنائیں تو ان کا دفاع کمزور نہ ہو، اس لیے انہوں نے اپنی ٹیم میں گیس ماسک تک تقسیم کیے۔ کابل پر امریکی بمباری ہوئی جس میں بے انتہا بم برسائے گئے۔ طالبان پہاڑوں میں جا کر روپوش ہو گئے، مگر ملا ابراہیم صدر نے کابل چھوڑنے سے انکار کر دیا اور محاذ پر ڈٹے رہے۔ مگر فضائی بمباری کا مؤثر جواب نہ دے سکنے پر اور یہ دیکھنے پر کہ اب یہاں رہنے سے جانی اور مالی نقصان ہوگا، ملا ابراہیم صدر نے بجھے دل سے کابل چھوڑ دیا۔ وہ آخری طالبان فیلڈ کمانڈر تھے جنہوں نے سب کے بعد جانے پر بھی محاذ نہیں چھوڑا تھا۔
मगर शेर भी हमला करने से पहले पीछे हटता है और घात लगाता है। इसी बात को पूरा करने की खातिर मुल्ला इब्राहिम सदर पीछे हटे और काबुल छोड़ दिया। यह उनकी ज़िंदगी की पहली शिकस्त थी, जिसका बदला लेने के लिए उनका खून पारे की तरह मचलने लगा। अगले 19 सालों में मुल्ला इब्राहिम सदर ने गुरीला जंगों का आगाज़ कर दिया। ऐसी ऐसी कार्रवाइयाँ की कि अमरीकी बिलबिला उठे। 2001 में जंग शुरू होने के बाद से अब तक 3500 अमरीकी फ़ौजी मुल्ला इब्राहिम की क़यादत में जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। ये वो आदाद शुमार हैं जो ऑन दी रिकॉर्ड हैं, मगर तादाद इससे कहीं ज़्यादा है। उनकी कार्रवाइयों और जंगी हिकमत अमलियों से दुश्मन का इतना नुकसान हुआ कि वह तालिबान के सब हलकों में बेइंतहा मकबूल हो गई और इंटरनेशनल मीडिया में मुल्ला इब्राहिम का नाम आने लगा। वो मुल्ला उमर के करीबी साथियों में शुमार होने लगे थे। 2014 में उनको तमाम तालिबान का अस्करी और मरकज़ी कमांडर बना दिया गया। उसके बाद तालिबान की कार्रवाइयों में तेज़ी आने लगी और अमरीका हाथ धोकर मुल्ला इब्राहिम सदर के पीछे पड़ गया। पूरी दुनिया की हिमायत ली अमरीका ने ड्रोन टेक्नोलॉजी, GPS ट्रैकिंग और CIA खुफिया एजेंसी और न जाने क्या क्या कदम उठाए मुल्ला इब्राहिम को गिरफ्तार या मारने के लिए, मगर नीटो सारी टेक्नोलॉजी मुल्ला इब्राहिम सदर के सामने रेत का ढेर साबित हुई थी। उल्टा उसकी कार्रवाइयों से अमरीका को अंदाज़ा हो गया था कि वो ये जंग कभी नहीं जीत सकता, इसलिए मुज़ाकरात की तरफ आने पर मजबूर हो गया और ये सिलसिला और माहिदात ताहाल जारी हैं। अमेरिका ने तालिबान के आगे घुटने टेक दिए। इन कार्रवाइयों ने इंटरनेशनल मीडिया को ये कहने पर मजबूर कर दिया कि अमेरिका को अफगानिस्तान से भगाने के पीछे सिर्फ एक इंसान है और वो है मुल्ला इब्राहिम सदर। मैं इस्लाम पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए पाकिस्तान का मुल्ला इब्राहिम सदर, पाकिस्तान का मुल्ला उमर बनना चाहता हूँ। मैं उनसे सिर्फ एक बार मिला हूँ और उनसे मिलकर मुझे लगा था वो पहाड़ों में बसेरा करने वाले वो खुददार शाहीन है जिसका जिक्र अल्लामा इकबाल ने अपनी किताबों में किया था। सब खामोशी से ये हैरत अंगेज़ बातें सुन रहे थे। जोश से वही नौजवान दोबारा खड़ा हुआ और कहने लगा, सर प्लीज़ मुझे ये मिशन दे दें। बाबा ने उस नौजवान की तरफ देखकर कहा, हैदर बैठ जाओ, मुझे तुमसे इस मिशन के से भी बड़े बड़े काम लेने हैं। फौला चौंक कर शीशे के पार उस नौजवान हैदर की तरफ देखने लगी जिसके चेहरे पर पहाड़ों से टकराने का अज़्म था। हैदर जब घर दाखिल हुआ तो उसके वालिद खान थाने जाने के लिए बस निकलने ही वाले थे। हैदर को देखकर उन्होंने ठंडा सांस भरा और हैदर को बाजू से पकड़कर अपने सामने बिठाते हुए पूछा, क्या हुआ था वहाँ? हैदर, कुछ नहीं अबू, सब ठीक हो गया। खान, मगर कैसे? हैदर ने जवाबन सारी तफसील बताई तो खान अचंभे से हैदर को देखने लगा और पूछा, इन वीडियोस में क्या था? हैदर, उनके काले करतूतों के सबूत। खान, तुम्हें क्या कहाँ से मिले? हैदर, मैं मास्टर के पास चला गया था क्योंकि मुझे अंदाज़ा था कि किसी ऐसी कार्रवाई का सामना हो सकता है, तो मास्टर ने थोड़ी मेरी मदद कर दी। खान, लेकिन मास्टर का इन चीज़ों से क्या ताल्लुक? हैदर, पता नहीं, मगर इतना पता है कि मास्टर बहुत गहरा इंसान है, वो कोई आम नहीं, ना जाने किन मामलों में उलझा हुआ है। खान, कहीं ये तुम्हारी ट्रेनिंग उल्टा गले ना पड़ जाए। हैदर, नहीं, वो जो भी कर रहे होंगे अच्छाई के लिए कर रहे होंगे, इतना मुझे यकीन है। हैदर की अम्मी अंदर आई और आती ही जोर से हैदर को गले लगाकर खुद से भींचते हुए कहा, बेटा ये तू किन चक्रों में पड़ गया है? तुझे तो मेरा ख्याल भी नहीं आता कि तेरे बगैर मैं कैसे रहती हूँ। हैदर, अम्मी जी, इन चक्रों में इसलिए तो पड़ा हूँ कि दुनिया के चक्रों से बचकर निकल सकूँ। दिल तो चाहता है कि आपके पास रहूँ, मगर दुनिया को देखता हूँ तो अंदाज़ा होता है कि इससे निपटने के लिए तैयारी की ज़रूरत है, इसे बस इसीलिए मजबूरन ये रास्ता अख्तियार किया है। हैदर की अम्मी ने हैदर का माथा चूमते हुए कहा, तो कितनी जल्दी बड़ा हो गया है, अपनी उम्र से भी बड़ी बातें करने लगा है। हैदर, बस अम्मी, दुआ कीजिए मास्टर का साथ यूं ही रहे। उमर को आजकल यूनिवर्सिटी में एक और परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। यूनिवर्सिटी में कई यूनिवर्सिटी में बनी कई सरकर्दा तंजीमों के मेंबरान और लीडर उमर को बार बार अपनी अपनी तंजीमों में शमूलियत की दावत दे रहे थे। कोई किसी मजहबी तंजीम अपनी तंजीम में शमूलियत और फ़वाइद बता रहा था, तो कोई सियासी तंजीम में शामिल होकर मुल्क व कौम की खदमत करने की दावत दे रहा था। उमर हस्बे मामूल लाइब्रेरी में अपनी मखसूस सीट पर बैठा मुताले में मसरूफ़ था। कुर्सी खींचने की आवाज़ पर उसने नज़रें उठाकर देखा तो सामने कुर्सी पर एक छोटी बच्ची बैठी नजर आई थी। उमर को कोई ज़्यादा हैरत नहीं हुई थी। कभी कभार स्टाफ और स्टूडेंट्स के साथ बच्चे भी नजर आते रहते थे, क्योंकि स्टाफ की रिहाइश यूनी की एक तरफ थी तो यूनिवर्सिटी के हॉस्टल्स यूनी के दूसरी तरफ। यूनी की एक मशहूर सियासी तंजीम का लीडर उमर को अपनी तरफ बढ़ता नजर आया था। उमर को कोफ्त होने लगी। गालिबन उस तंजीम के मेंबर ने उमर के इनकार के बारे में बताया होगा, इसलिए अब वो खुद आ रहा है। उमर ने सोचा, मुझे उम्मीद थी कि आप हमारा साथ देंगे। तंजीम के लीडर दिलावर ने आते ही उमर से कहा था, देखिए, मैंने बताया था कि मैं इन चक्रों में नहीं पड़ना चाहता। दिलावर, आप इतनी अच्छी सोच रखते हैं तो उस पर अमल भी कीजिए ना। आगे आएँ, हम आपको ऐसा प्लेटफॉर्म दे रहे हैं जहां आपकी आवाज़ दूर दूर तक सुनी जाएगी। आप मुल्क कौम की खदमत भी कर सकेंगे। उमर, जी बेशक, मुल्क कौम की खदमत फ़र्ज़ है, लेकिन मैं किसी और अंदाज में ये खदमत करना चाहता हूँ। दिलावर ने एक और पेंतरा फेंकते हुए कहा, तो आप आएँ, हमारी तंजीम के लीडर बने और अपने अंदाज से काम करें, बल्कि तंजीम को भी इस अंदाज में चलाएं।
عمر: بہت شکریہ، لیکن میں کسی بھی تنظیم میں شامل نہیں ہونا چاہتا، براہ کرم اصرار کر کے شرمندہ مت کریں۔ چلو تمہاری مرضی، دلاور نے چڑھتے ہوئے کہا اور اٹھ کر چلا گیا۔ عمر دوبارہ مطالعے میں مصروف ہونے لگا کہ اسے بچی کی آواز سنائی دی: السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عمر نے سر اٹھا کر حیرت اور خوشی کی ملی جلی کیفیت میں اس بچی کی طرف دیکھا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسے حیرت اس لیے ہوئی تھی کہ اس نے صرف بابا کو پورا سلام کرتے سنا تھا، کسی بچے کے منہ سے درکنار۔ اس نے کسی بڑے کے منہ سے بھی پہلے سلام کرتے ہوئے پورا سلام نہیں سنا تھا۔ بچی: آپ کیوں انکار کر رہے ہیں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ عمر: کیونکہ مجھے ان کا کام کرنے کا طریقہ نہیں پسند اور زیادہ تر ان میں اپنا فائدہ دیکھتے ہیں۔ بچی: تو آپ دل میں بھی جھانک لیتے ہیں جو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سارے مطلب ہی ہیں؟ عمر حیرت سے اس بچی کو تکنے لگا جو اپنی باتوں سے اپنی عمر سے زیادہ میچیور لگ رہی تھی۔ اتنی سی عمر میں ایسی باتیں! عمر نے سر جھٹکتے ہوئے جواب دیا: دل میں جھانک کے بغیر بھی لوگوں کے کاموں اور ان کا مشاہدہ کر کے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ لوگ کیسے ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ بچی: اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ایمان بہت کمزور ہے۔ عمر نے دلچسپی سے بچی کی طرف دیکھا۔ اس بات کا اس چیز سے کیا تعلق؟ عمر نے پوچھا۔ بچی: تعلق ہے، جس طرح آپ کو مشاہدے سے پتہ چل جاتا ہے کہ کون مطلبی ہے، اسی طرح ہماری سوچ، ہمارے بول اور ہمارے اعمال سے پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارا ایمان کیسا ہے۔ عمر حیرت سے بچی کو دیکھتے ہوئے سوچنے لگا: اف خدایا، اتنی سی بچی اور باتیں تو دیکھو! آپ کو کیسے پتا کہ میرا ایمان کمزور ہے؟ عمر نے حیرت سے پوچھا۔ بچی: بابا نے ایک حدیث سنائی تھی، وہ مجھے یاد ہے: تم میں سے جو شخص کوئی غلط کام دیکھے تو اپنے ہاتھوں سے اس کو روک کرے، اور اگر طاقت نہ رکھتا ہو تو زبان سے اس کو روکے، اگر اس کی بھی طاقت نہ رکھتا ہو تو دل سے اس کو برا جانے، اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ مسلم، مسند احمد، ابی داؤد۔ اگر آپ کو وہ غلط لگے تو نہ آپ نے انہیں ہاتھ سے روکا، نہ آپ نے انہیں زبان سے روکا، شاید دل میں آپ نے اسے برا سمجھا ہو، تو دل کا مجھے پتا نہیں۔ عمر بچی کی باتوں میں گمسم حیرت سے بچی کو دیکھنے لگا۔ بچی پھر بولی: آپ اچھے انسان نہیں ہیں، مجھے آپ سے دور رہنا چاہیے۔ یہ کہہ کر بچی اٹھ کر جانے لگی تو عمر بے اختیار بول پڑا: اب یہ تو بتاتے جاؤ کہ میں اچھا انسان کیوں نہیں ہوں؟ بچی کھڑی ہوتی ہوئی بولی: بابا کہتے ہیں کہ جو انسان دوسروں کو گھور کر دیکھے وہ اچھا انسان نہیں ہوتا، اس سے دور ہو جاؤ۔ اگر وہ قریب آئے تو پھر بابا نے مجھے سکھایا ہے کہ کیا کرنا ہے۔ اگر آپ قریب آئے تو پھر میں وہی کروں گی جو بابا نے سکھایا، مگر آپ کو بہت تکلیف ہوگی۔ عمر جلدی جلدی کہنے لگا: مبادہ کہیں یہ بچی چلی نہ جائے۔ اچھا دیکھو، میں معافی مانگتا ہوں، میں تو حیرت سے آپ کو دیکھ رہا تھا کہ آپ اتنی چھوٹی سی ہو اور باتیں بہت بڑی بڑی کر رہی ہو، پلیز معاف کر دو۔ بچی تھوڑی جھجکی اور پھر کرسی پر بیٹھ کر بولی: آپ اچھے انسان ہو۔ عمر کا دماغ اتھل پتھل ہونے لگا اور سوچنے لگا: یہ بچی بھی عجیب ہے، کبھی اسے کچھ بنا دیتی ہے تو کبھی کچھ۔ اب میں اچھا کیسے بن کے؟ عمر نے نظریں جھکا کر پوچھا۔ بچی نے معصومیت سے کہا: امی کہتی ہیں جو شرمندگی سے معافی مانگ لی وہ اچھے انسان ہوتا ہے، اسے معاف کر دینا چاہیے۔ عمر کو بے اختیار بچی کی معصومیت پر پیار آنے لگا تھا۔ عمر: اچھا مجھے یہ تو بتاؤ کہ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو سب کہہ رہے ہیں کہ ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ، تو آپ سب کو ہی اپنی طرف بلا لو اور اکٹھا کر دو سب کو، کیونکہ اکٹھے رہنے میں برکت ہوتی ہے، امی کہتی ہیں۔ بچی نے ٹیبل سے اوپر لائبریرین کے ڈیسک کی طرف جھانکتے ہوئے کہا، شاید اسے کسی کا انتظار تھا۔ عمر کو لگا جیسے وہ بچی کے سامنے نہیں، کسی جہاں دیدہ بزرگ کے سامنے بیٹھا، لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ وہ معصوم تو صرف اپنے ماں باپ کی باتوں پر عمل کر رہی تھی، جو وہ گھر میں ماحول دیکھتی تھی اسی چیز کو اپنا رہی تھی۔ اسے کیا خبر تھی کہ اس کی چھوٹی چھوٹی امی ابو کی بتائی باتیں عمر کے لیے ایک نئے جہان کے دریچے کھول رہی تھی۔ اس سے پہلے عمر کچھ کہتا اسے ایک نسوانی آواز سنائی دی: آؤ بیٹی چلیں، کام ہو گیا ہے۔ عمر نے جھکی نظروں کے کونوں سے قبایا پہنے نقاب پوش لڑکی کو دیکھا جو بچی سے یہ کہہ کر آگے چل پڑی تھی۔ بچی جانے لگی تو عمر نے بے اختیار اس سے پوچھا: بیٹی تمہارا نام کیا ہے؟ بچی جاتے جاتے بولی: میرا نام ام ہانی ہے۔ بچی کے چلے جانے کے بعد عمر سوچنے لگا جن کی بچی ایسی ہیں وہ والدین خود کتنے عظیم انسان ہوں گے۔ عمر نہیں جانتا تھا کہ ان عظیم لوگوں کے ساتھ ایک تعلق عمر کا بھی تھا۔ بے شک ہمارے دوست، ہماری اولادیں اور ہمارے قریب کے لوگوں سے پتہ چلتا ہے کہ ہم کیسے انسان ہیں، ہماری پسند کیا ہے۔ یہ تو اللہ کا نظام ہے، برے کو برا ملتا ہے اور اچھے کو اچھا ملتا ہے۔ عمر کے ذہن میں ایک آیت کا ترجمہ گونجنے لگا: بے شک نیک عورتیں ہیں نیک مردوں کے لیے۔ وہ سوچوں کے بھنور سے نکلا اور اٹھ کھڑا ہوا کیونکہ اسے اب ساری تنظیموں کے سربراہان سے ملاقات کرنی تھی۔ عمر بھی اس بات سے بے خبر تھا کہ یہ سارا نظام اللہ کے ہاتھ میں ہے، جس کو سیدھی راہ پر لانا چاہے تو کسی بابا کے ذریعے لے آئے، کسی بچے کو ذریعہ بنا لے، کسی کتاب کو ذریعہ بنا دے۔ بے شک اللہ بہترین پلانر ہے، ضرورت ہے تو اس بات کی کہ نیت سچی دکھائی جائے، دل سے تڑپ کر مانگا جائے۔ جب کوئی ایسا کرتا ہے تو اللہ کا غیبی نظام حرکت میں آ جاتا ہے اور اسباب وہیں سے پیدا ہوتے ہیں جہاں سے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ خولا کو اس میٹنگ سے آئے دوسرا دن تھا، لیکن اس کا ذہن خالی خالی سا تھا، نہ جانے کیسی اداسی سی تھی جو اس کے ذہن سے چپک گئی تھی۔ بار بار منصور کا خیال اس کے ذہن میں آ جاتا تھا
اور وہ بے چین ہو جاتی تھی۔ بابا تو اس میٹنگ کے بعد گھر ہی نہیں تھے، وہ کچھ کرنا چاہتی تھی، اس کا دل چاہ رہا تھا وہ ابھی گھر سے نکل جائے اور دشمنوں کا کلا کما کرتی، مگر اس سے پہلے وہ بابا سے ملاقات کرنا چاہ رہی تھی اور بابا کا کچھ پتہ نہیں تھا کہ وہ کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ کافی دیر اسی بے چینی میں رہنے کے بعد بھی جب بے چینی ختم نہ ہوئی تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور پورچ کی طرف چلنے لگی۔ اس نے ارادہ کیا کہ وہ 0 پوائنٹ پر جائے گی، اگر بابا مل گئے تو ٹھیک، ورنہ وہاں جا کر فیصلہ کرے گی کہ اسے آگے کیا کرنا چاہیے۔ اسے لگا جیسے اس کا اکیلے جانا ٹھیک نہیں، زرار بھی بہت بے چین تھا، اسے بھی ساتھ لے لینا چاہیے۔ یہ سوچ کر وہ واپس مڑی اور زرار کے کمرے کی طرف بڑھنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں کار میں سوار 0 پوائنٹ کی طرف جا رہے تھے۔ عائزہ بھی اسی سوچ میں گم تھی کہ ختیجہ پاس آ کر بیٹھ گئی۔ عائزہ: آپ کو پتہ ہے کہ وہ بہت اچھا، بہت نیک ہے۔ عائزہ: اچھا تو کیا اللہ اچھے نہیں ہیں؟ عائزہ گڑبڑا کر بولی: آپ بات کو غلط سائڈ پہ تو نہ لے جائیں۔ ختیجہ: میں غلط سائڈ پر کب لے گئی ہوں؟ یہ جو دل ہے نا، اس میں صرف اللہ ہی رکھے جانے کے قابل ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں۔ عائزہ: مگر دل میں محبت بھی اللہ ہی ڈالتے ہیں نا؟ ختیجہ: بے شک، کوئی کام بھی اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہوتا، مگر اللہ نے اس دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے، ہم جس چیز کے قریب جائیں اور اپنائیں گے وہی چیز ہمارے دل میں جگہ بناتی چلی جاتی ہے۔ دل میں کسی کی محبت اترتی ہی تب ہے جب دل کا پیالہ خالی ہو۔ اس دل کے پیالے کو خالی رہنے ہی نہ دو، جب پیالہ پہلے ہی بھرا ہوگا تو کوئی اور اس میں آ ہی نہیں سکے گا۔ عائزہ: میں سمجھی نہیں۔ ختیجہ: دل کے پیالے کو پہلے ہی اللہ کی محبت سے بھر لو تو کوئی اور کیسے آئے گا؟ عائزہ: لیکن ماں باپ کی محبت، میاں بیوی کے درمیان محبت، یہ سب محبتیں بھی تو ہوتی ہیں نا؟ ختیجہ: بالکل، یہ محبتیں بھی ہوتی ہیں، لیکن اس لیے ہوتی ہیں کہ ہم ان کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ اب اگر بچے کو پیدا ہوتے ہی کسی دوسرے جوڑے کو دے دیا جائے تو اس کی محبت سے پرورش کریں اور بڑا کریں، جب وہ بڑا ہو جائے اور اسے پتہ چلے کہ وہ کسی اور کا بیٹا ہے تو اس تعلق کی وجہ سے اس کا دل اصل پیدا کرنے والے کے لیے نرم تو ہوگا، مگر ان کے ساتھ اس کا لگاؤ اور انس ویسا نہیں ہوگا جیسا کہ پرورش کرنے والوں کے ساتھ ہوگا۔ یہی فطرت کا قانون ہے، جس چیز کے بھی آپ قریب آپ جاؤ گے اس کی محبت آپ کے دل میں گھر کرتی جائے گی۔ بھائی بھائی سے بہت پیار کرتا ہے، مگر کئی ایسے بھائیوں کو بعد میں آپس میں لڑتے اور قتل کرتے دیکھا جاتا ہے، اور بہن بہن میں پیار ہوتا ہے، مگر انہی بہنوں کو بعد میں دور دراز پہنچتے بھی دیکھا جاتا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ کسی کے ساتھ ایسا ہو، لیکن ایسا ہوتا ہے، یہ حقیقت ہے۔ عائزہ: لیکن میں نے ناولز میں پڑھا ہے، اس میں عشق مجازی کے بعد ہی عشق حقیقی کی منزل آتی ہے۔ ختیجہ: اس میں بھی قصور ہمارا ہی ہے، لکھنے والے کا بھی اور پڑھنے والے کا بھی۔ لکھنے والے لکھتے ہیں لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ ان کے لکھنے کے بارے میں کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا، اور اگر لکھا اچھا گیا ہو تو پڑھنے والا اسی میں کھو کر یہ سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ عشق مجازی کے بعد عشق حقیقی ہوتا ہے، حالانکہ یہ انتہائی غلط اور فرسودہ خیال ہے۔ عائزہ: تو کیا ایسا نہیں ہوتا؟ ختیجہ: کیا صحابہ رضوان اللہ علیہ نے عشق مجازی کر کے پھر اللہ کی محبت کو حاصل کیا تھا؟ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی لڑکی سے محبت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ سے محبت کو پایا تھا؟ کیا جتنے ولی، قطب اور ابدال گزرے ہیں سب نے دنیاوی محبتیں کر کے پھر اللہ کی محبت کو پایا تھا؟ کیا قرآن و حدیث میں کہیں اس شرط کو بیان کیا گیا ہے کہ پہلے عشق مجازی کرو پھر عشق حقیقی کی طرف آؤ؟ یہ تو ہمارا المیہ ہے کہ ہم جانے انجانے میں ایسی چیزیں لکھ جاتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ اگر کوئی اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنے لگ گیا تو کیا ہوگا، وہ تو دنیاوی محبت کی وجہ سے ہی تباہ ہو جائے گا۔ عائزہ کو یہ سب سن کر چپ سی لگ گئی تھی۔ ختیجہ: ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے حکموں کو توڑ کر یہ سمجھا جائے کہ مجھے اللہ مل جائے۔ اس معاملے میں بڑے دھڑلے سے کہا جاتا ہے کہ محبت تو عبادت ہے، وہ تو بڑا نیک ہے، میں بھی نیک بن جاؤں گی۔ یہ سوچ کر غلط قدم اٹھا لیے جاتے ہیں، وہ تو بڑی اچھی ہے، اس کی سیرت بہت اچھی ہے، مجھے تو وہ اس کی سیرت کی وجہ سے پسند ہے، اسی وجہ سے اس سے محبت ہے۔ یہ سب نفس اور شیطان کے دھوکے ہیں۔ ہاں، اسلام یہ ضرور کہتا ہے کہ شادی سے پہلے دیکھ لو کہ نیک سیرت ہو، مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اس سے رابطے کر کے محبت کی پینگیں بڑھانا شروع کر دو۔ عائزہ: مطلب یہ کہ بس اللہ اور اس کی محبت دل میں رکھی جائے اور کسی کی نہیں؟ ختیجہ مسکراتے ہوئے بولی: یہ اللہ کی محبت جو ہے نا، وہ دنیا کی تمام محبتوں سے انوکھی ہے۔ اچھا یہ بتاؤ، اگر دنیا میں کسی کا محبوب کسی اور کے قریب ہونے لگ جائے تو اسے کیسا محسوس ہوتا ہے؟ یا اگر ماں باپ ایک بچے سے زیادہ محبت کا اظہار کرنا شروع کر دیں تو دوسرا بچہ کیا محسوس کرتا ہے؟ عائزہ: ظاہر ہے اسے برا لگے گا، جیلس ہوگا، حسد ہوگا۔ ختیجہ: بالکل، لیکن اب دیکھو اللہ کی محبت انوکھی محبت ہے کیونکہ یہ ساری محبتوں کو اپنے اندر سمیٹ لیتی ہے۔ اللہ کی محبت آپ کو مجبور کرے گی کہ آپ اپنے ماں باپ سے محبت کریں، یہی اللہ کی محبت آپ کو مجبور کر دے گی کہ آپ اپنے بہن بھائیوں، بچوں، بڑوں، انسانوں، مسافروں، یہاں تک کہ پودوں اور جانوروں سے بھی محبت کریں۔ اس محبت میں محبوب اللہ اور اس کا رسول ہوتا ہے۔ کوئی اور ان سے محبت کرنے لگے تو دنیاوی محبت کے اصولوں سے بالکل الٹ ہمیں اس سے خوشی ہوتی ہے، اور الٹا ان لوگوں کو اپنے قریب کرتے ہیں تو ہوئی نا انوکھی محبت جو سب محبتوں کو اپنے اندر سے مو لیتی ہے۔ عائزہ: اس محبت کو دل میں کیسے پیدا کیا جائے؟
खतीजा दुनियावी मोहब्बत की तरह कोशिश करके जैसे महबूब का पीछा किया जाता है। गाड़ियों पर, रिक्शों पर गिफ्ट दिए जाते हैं। अपनी इस्तात के मुताबिक महंगे से महंगे मतलब पैसे खर्च किए जाते हैं, अपना वक्त ज़ाया किया जाता है, याद किया जाता है, सारी रात बातें होती हैं, राब्ते रखे जाते हैं। खतीजा ने गहरा सांस लिया और फिर कहने लगी, इसी तरह अल्लाह की मोहब्बत को पाने के लिए भी जान, माल और वक्त की कुर्बानी देना पड़ती है। एक दर्जी, पलम्बर या कुछ और बनने के लिए इन तीनों चीज़ों की कुर्बानी देनी पड़ती है। तो ईमान कोई आम चीज़ है जो ऐसे ही मिल जाती है? ईमान को पाने और बढ़ाने के लिए भी माल, जान और वक्त लगेगा, तो यह बनेगा, बढ़ेगा। आयजा कुछ ना बोली और उन बातों पर गौर करने लगी, लेकिन फिर भी उमर का ख्याल दिल से नहीं जा रहा था। आयजा, आपने बातें बहुत अच्छी की हैं, लेकिन मेरे दिल से उमर का ख्याल नहीं जा रहा। खतीजा, इतनी आसानी से जाएगा भी नहीं, मेहनत करनी पड़ती है। अच्छा, अगर प्यार की बात समझ ना आए तो फिर क्या किया जाता है? आयजा, जाहिर है प्यार का असर ना हो फिर मारा जाता है समझाने के लिए। खतीजा, बिल्कुल, मुझे यही उम्मीद थी कि ऐसा ही कहोगे, लेकिन अब दूसरा तरीका आजमाऊंगी जो कि मार वाला तरीका है। ये जो आजकल की मोहब्बत है ना, एक बीमारी की सूरत अख्तियार कर जाती है जो रूह के साथ साथ जिस्म पर भी असरअंदाज होती है। अक्सर लड़के लड़कियां आज इस बीमारी में मुब्तला हैं। अल्लाह ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए इस रूहानी बीमारी का इलाज हम तक पहुंचाया है। उस इलाज का तजुर्बा मैं आज तुम पर करने जा रही हूँ। और ये ऐसा तरीका है जिससे वो सब अपना इलाज कर सकते हैं जो अपने गुज़िश्ता और मौजूदा दुनियावी महबूबों को अपने दिल से निकाल कर अपनी रूह को असर नूर ज़िंदा कर सकते हैं। खतीजा ने मुस्कुराते हुए आयशा से कहा। आयशा ने तजस्सुस से पूछा, क्या तरीका है? खतीजा, वो मैं अभी नहीं बताऊंगी, रात गहरी हो जाए फिर चलेंगे। तुम यहाँ बैठो, मैं खाना तैयार करके आती हूँ। आयशा ने उठते हुए कहा, चले मैं अभी आपके साथ चलती हूँ। खाना तैयार करते और खाते तकरीबन 1.5 घंटा लग गया, बाकी वक्त बातें करते हुए गुजरा। रात तकरीबन 1 बजे खतीजा आयजा को लिए गाड़ी में अनजान मंजिल की तरफ रवाना हो गई। आयजा, हम कहाँ जा रहे हैं? खतीजा ने मुबहम लहजे में कहा, थोड़ी देर में पता चल जाएगा। आयजा खामोश हो गई। गाड़ी शहर से बाहर जाने वाली सड़क पर रमा दमा थी। रात गहरी होने के बायस सड़कों पर ट्रैफिक कम था। खतीजा ने गाड़ी एक साइड पर रोकी और आयजा की तरफ मुंह करके बैठ गई, फिर कहने लगी, एक बार अच्छी तरह सोच लो कि क्या वाकई तुम ये तजुर्बा करना चाहती हो। देख लो, इसमें तुम्हें तकलीफ भी हो सकती है, शौक भी लग सकता है। आयजा हैरानगी से खतीजा को देखने लगी और सोचने लगी, ऐसा क्या तजुर्बा हो सकता है? मगर फिर उमर का ख्याल आया, खतीजा की बातें याद आईं तो बोल पड़ी, जी मैं तैयार हूँ। खतीजा, क्या तुम्हें दिल की तकलीफ, ब्लड प्रेशर का मसला या किसी किस्म की कोई बीमारी तो नहीं? आयजा, नहीं, मगर क्यों? खतीजा, थोड़ी देर में पता लग जाएगा, मुंह दूसरी तरफ कर लो, मैं तुम्हारी आंखों पर पट्टी बांधने जा रही हूँ। आयजा घबराते हुए बोली, मगर ये सब क्यों, पट्टी बांधना ज़रूरी है? खतीजा संजीदगी से बोली, हाँ ज़रूरी है, थोड़ी देर सब्र करो, तुम्हें सब पता चल जाएगा। आयशा के जिस्म में सनसनी खेज लहर दौड़ गई, लेकिन उसने खामोशी से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। खतीजा ने हैंडबैग से एक स्याह पट्टी निकालकर आयशा की आंखों पर कसकर बांध दी। आयशा ने आंखें खोलना चाही, मगर पट्टी के दबाव की वजह से ना खोल सकी। उसे बस इतना अंदाजा हो रहा था कि गाड़ी चल रही है, मगर जा कहाँ रही है कोई पता नहीं था। थोड़ी देर बाद उसे लगा जैसे गाड़ी किसी कच्चे रास्ते पर उतर गई हो। हिचकोल और गाड़ी की रफ्तार से वाज़ेह पता चल रहा था। काफ़ी देर गाड़ी उसी तरह हिचकोले खाते किसी कच्चे रास्ते पर चलती रही। खतीजा, लो हम पहुंच गए। गाड़ी रुकी और आयजा को गाड़ी का दरवाज़ा खोलने की आवाज़ आई। थोड़ी देर बाद आयजा की साइड वाला दरवाज़ा खुला और खतीजा ने आयजा का बाजू पकड़कर कहा, ऐसे ही बाहर आ जाओ। आयजा खामोशी से उतरी तो उसे कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। हर तरफ इतना सन्नाटा था जैसे दूर दूर तक कोई जीरू ना हो। खतीजा उसका बाजू पकड़कर चलती रही और आयजा अंधों की तरह खतीजा के साथ चल रही थी। अलबत्ता पाँव तले पत्तों की चिड़चिड़ाहट इस बात का पता दे रही थी कि वो कोई वीरान जगह है। एकदम से झिंगरों की आवाज़ें उभरी, जिसे सुनकर आयजा के बदन में अनजाने खौफ की लहरें दौड़ने लगीं। थोड़ी देर बाद खतीजा रुकी तो आयशा भी रुक गई। खतीजा, यहाँ थोड़ी सी ढलवान है, ज़रा संभल कर उतरना। आयजा खतीजा के साथ साथ सहारा लेकर ढलवान से उतरने लगी, लेकिन मिट्टी में पाँव धंसने की वजह से आयजा को अंदाज़ा हुआ कि जो ढलवान वो उतर रही हैं वहाँ काफ़ी मिट्टी है। कुछ देर बाद खतीजा रुक गई तो आयजा भी रुक गई, लेकिन आयजा को अंदाज़ा हो रहा था कि अब वो हमवार सतह पर पहुँच चुके हैं। आयजा, अब पट्टी उतार दूँ? खतीजा, नहीं, अब तुम आहिस्ता आहिस्ता बैठो। आयजा बैठने लगी। उसके हाथों ने ज़मीन को छुआ तो आयजा को अंदाज़ा हुआ कि किसी पक्की जगह नहीं, बल्कि भुरभुरी मट्टी वाली कच्ची जगह है। आयजा बैठी थी कि खतीजा ने कहा, लेट जाओ। आयजा खामोशी से लेट गई और सोचने लगी, पता नहीं वो कहाँ है, क्या हो रहा है ये सब। वो इंतज़ार करने लगी कि आगे अब क्या करना है। खतीजा ने सरगोशी करते हुए कहा, ठीक 10 मिनट बाद तुम पट्टी उतार देना और उसके बाद मुझे ढूंढना है। मैं तुम्हें बाहर जाने वाले रास्ते पर मिलूंगी। आयशा हैरान होकर सोचने लगी, ये कैसा हाइड एंड सीक खेल है जो खेलने के लिए खतीजा उसे शहर से बाहर ले आई है। आयशा थोड़ी देर खामोशी से लेटी रही। वो दिल ही दिल में वक्त गुजरने का हिसाब करने लगी। आस पास गहरा सुकूत था।
کبھی کبھی کسی جانور کی کری آواز اس سکوت کو توڑ جاتی تھی۔ اندازاً 10 منٹ گزرنے کے بعد عائزہ نے آہستہ سے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا اور آنکھوں پر لگی پٹی کو اتار دیا۔ تھوڑی دیر تو عائزہ کو کچھ نظر نہ آیا، مگر پھر اس کی نظر آسمان پر موجود چاند پر پڑی۔ چاند پر سے نظر پھسلتی ہوئی آسمان کی ایک طرف گئی جہاں بادل امٹتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ عائزہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور اپنے ارد گرد نظر دوڑائی تو شدید خوف کی ایک لہر اس کے جسم میں سرایت کر گئی۔ اس نے دیکھا کہ وہ ایک گڑھے میں بیٹھی ہے جہاں کہیں کہیں خضرو پودوں اور جڑی بوٹیوں کی بہتات تھی، مگر عائزہ قدرے صاف جگہ پر بیٹھی تھی۔ چاند کی روشنی میں آنکھیں کھول کر اس نے گھاس پھوس میں جھانکنے کی کوشش کی جہاں اسے ایک عجیب سا کئی ٹانگوں والا کیڑا رینگتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ بے اختیار اس نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی نکلتی چینخ کا گلا گھونٹا اور اچھل کر کھڑی ہوئی اور تیزی سے گڑھے سے باہر نکلی۔ لیکن باہر نکل کر جو منظر اس نے اپنے آس پاس دیکھا وہ دیکھ کر اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ بے اختیار اس کے منہ سے چینخ کی صورت میں آواز نکلی، ختیجہ! وہ ایک قبرستان میں کھڑی تھی جہاں تاریک رات میں اسے وہاں موجود ٹیڑھے میڑھے درخت بھی ڈراؤنی شکل کے مخلوق نظر آ رہے تھے۔ ختیجہ تم کہاں ہو؟ ختیجہ! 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 وہ چلا چلا کر ختیجہ کو پکارنے لگی مگر اس کو جواب تو نہ ملا، البتہ اپنے قریب درختوں اور جھاڑیوں میں اسے ہلچل محسوس ہوئی تھی۔ خوفزدہ ہو کر کبھی وہ جھاڑیوں کو تو کبھی درختوں پر موجود ہلچل کرنے والوں کو دیکھنے کی کوشش کرتی۔ قبرستان کافی پرانا اور بہت بڑا لگ رہا تھا۔ دور دور تک اسے قبریں ہی نظر آ رہی تھیں۔ باہر جانے والے راستے کا سوچ کر اس نے گڑھے کے کنارے لگے جوتوں کے نشانوں کو دیکھتے ہوئے سمت کا تعین کیا۔ سہمی سہمی سی اس طرف کو آہستہ آہستہ قدم بڑھاتی چلنے لگی۔ اچانک ایک کریح آواز نے سناٹے کو توڑا تو بے ساختہ اس کے منہ سے بھی چینخ نکل گئی۔ اس نے آواز کے ماخذ کی طرف دیکھا تو اسے ایک ٹیڑھی میڑھی شاخ پر ایک بڑا بھدے سے رنگ کا الو بیٹھا نظر آیا جس کی بڑی بڑی آنکھیں عائزہ کو لگا جیسے اسی کی طرف مرکوز ہیں۔ ڈر اور گھبراہٹ میں وہ تقریباً بھاگتی ہوئی چلنے لگی مگر پھر اسے رکنا پڑا۔ آسمان پر موجود چاند کو بادلوں نے ڈھانپ لیا تھا اور اندھیرا گہرے سے گہرا ہونے لگا تھا۔ انتہائی مدھم سی روشنی میں اس نے سنبھل سنبھل کر چلنا شروع کیا۔ اندھیرے کی وجہ سے اس کا پاؤں ایک گڑھے کے کنارے سے پھسلا اور وہ چیخیں مارتی لڑکھڑاتی ہاتھ پاؤں مارتی ہوئی گڑھے میں جا گری۔ جلدی سے وہ اٹھی اور باہر کنارے پر موجود پودوں کو پکڑ کر نکلنے کی کوشش کرنے لگی۔ اسے اپنے قریب بہت سے سرسراہٹیں سنائی دے رہی تھیں۔ بڑی مشکل سے اس نے خود کو گڑھے سے نکالا اور تیزی سے اندھا دھند بھاگتی ہوئی وہاں سے دور جانے کی کوشش کرنے لگی مگر اندھیرے میں بھاگتے ہوئے اس کا گھٹنا کسی سخت چیز سے ٹکرایا۔ وہ دہشت سے چیخیں مارتی ایک مٹی کے چھوٹے سے ٹیلے پر جا گری۔ اس کے ہاتھ کوہنیوں تک مٹی میں دھس گئے۔ بال تقریباً پورے آسمان پر چھا چکے تھے۔ ہر طرف ایسا گھپ اندھیرا تھا کہ اپنا ہاتھ تک دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ گھٹنے میں درد کی شدت، خوف کی انتہا سے اس کی آنکھوں سے بہتے آنسوؤں کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ ختیجہ! ختیجہ پلیز ہیلپ می! اس نے پوری طاقت سے چیختے ہوئے ختیجہ کو پکارا جس کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ مٹی میں ہاتھ مارتے ہوئے عائزہ کے ہاتھ کسی چیز سے ٹکرائے۔ عائزہ نے سہارا لینے اور اپنی حفاظت کی غرض سے اس چیز کو پکڑ لیا۔ وہ خوفزدہ سی ہو کر ادھر ادھر دیکھ رہی تھی، کدھر جائے، راستہ نہ جانے کہاں گم ہو چکا تھا۔ اچانک تیز روشنی سے اس کی آنکھیں چکا چوندھ ہوئیں، بجلی چمکی تو عائزہ کو اپنے ہاتھ میں پکڑی لکڑی کی طرح کی چیز نظر آئی۔ اب تک کی سب سے بلند اور دل دہلانے والی چیخ عائزہ کے گلے سے نکلی اور تیزی سے ہاتھ جھٹک کر عائزہ نے اپنے ہاتھ میں پکڑی کسی ڈھانچے کی ہڈی دور پھینک دی۔ اسی لمحے بجلی کی چمک کے بعد بادل اتنی زور سے گرجا، کھڑی ہوتی عائزہ دہشت سے پھر زمین پر گر گئی۔ بے اختیار وہ پھرتی سے اٹھی اور بجلی کی چمک میں آگے بڑھنے لگی۔ وہ بھٹک کر نہ جانے قبرستان کے کس حصے میں آ چکی تھی۔ تیز ہوا کی وجہ سے ٹہنیوں کی چڑچڑاہٹ کی آوازیں، ہلتے درختوں کے ہیولے اور سرسراہٹیں، بادل کی گرج، عائزہ کو یقین ہو چکا تھا وہ جتنا بھی چیخ لے اس کی آواز کسی تک نہیں پہنچ سکے گی۔ ہر امید ختم ہو چکی تھی۔ اللہ مجھے بچا لیں، پلیز میری ہیلپ کریں۔ کافی دیر بجلی نہ چمکی تو راستہ نہ ملنے پر وہ وہیں بیٹھ کر بلک بلک کر رو پڑی، اللہ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پلیز پلیز، یہاں صرف آپ ہی میری مدد کر سکتے ہیں، اللہ میری مدد کریں۔ انسان بھی کتنا عجیب ہے نا، ساری زندگی رب کو بھلائے رہتا ہے اور جب کہیں ایسا پھنس جائے جہاں کوئی امید نہیں ہوتی وہاں اسے رب یاد آ جاتا ہے۔ بجلی کی چمک کی روشنی میں وہ دھیرے دھیرے آگے بڑھنے لگی اور کانوں میں انگلیاں ٹھوسنے کے بادل کے گرجنے کی آواز کانوں میں نہ پڑی۔ اسے لگا یہ گرج برداشت نہیں کر سکے گی، اس کا دل پھٹ جائے گا۔ بجلی چمکی تو اسے تھوڑی دیر ایک ہیولا سا نظر آیا۔ بے اختیار وہ تیزی سے بھاگی اور اس ہیولے کی جانب بڑھنے لگی۔ بارش کی بوندیں یکلخت برسنے لگیں۔ جیسے ہی وہ اندھیرے میں اس ہیولے کے قریب ہونے لگی جس کا آدھا جسم جھاڑیوں کے پیچھے چھپا تھا، اس کے قدموں کی آواز سے اس ہیولے نے اپنا سر اٹھا کر گھوم کر عائزہ کی طرف دیکھا تو عائزہ کے منہ سے ہذیانی چیخیں نکلنا شروع ہو گئیں۔ وہ کوئی جانور تھا۔ بجلی چمکی تو عائزہ نے لمحے بھر میں دیکھا کہ اس جانور کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا، شاید کچھ کھا رہا تھا۔ وہ اکیلا نہیں تھا، جھاڑیوں کے پیچھے اس جیسے کچھ اور جانور بھی تھے۔ عائزہ ہذیانی چیخیں مارتی الٹے پاؤں واپس بھاگی
घुटने का दर्द शदीद होता जा रहा था, मगर ये उसकी कुव्वत इरादी थी जो उसे चीखने और भागते रहने पर मजबूर कर रही थी। बारिश ने कच्ची ज़मीन पर फिसलन पैदा कर दी थी। आयजा का पाँव फिसला और वो बुरी तरह ज़मीन से जा टकराई। कब्र का कुत्ता उसके सर की एक तरफ लगा और खून बहने लगा। जूते कहीं रह चुके थे, दुपट्टा भी कहीं गुम हो चुका था। ज़मीन पर लेटे लेटे उसने सर घुमाकर पीछे देखा कि कहीं वो जानवर तो उसके पीछे नहीं आ रहा। सुबकियाँ हिचकियाँ लेती आयजा के पास चीखने की हिम्मत भी खत्म हो चुकी थी। उसे अपने पाँव पर कुछ रेंगता हुआ महसूस हुआ था। उसने बड़ी मुश्किल से सर उठाकर पाँव की तरफ देखा तो केंचुए उसके पाँव पर रेंग रहे थे, मगर अब उसमें इतनी हिम्मत नहीं बची थी कि वो उनको झटक सकती। खौफ, दर्द और दहशत से उसको अपना जहन अंधेरों में डूबता हुआ महसूस हुआ था। उसकी आंखें बंद होने लगी। मेरा आखिरी वक्त आ चुका है। उसकी लाश कब तक ऐसे पड़ी रहेगी और शायद दरिंदे और दूसरे जानवर उसका गोश्त खाना शुरू कर दें। ये सोचकर उसके कांपते वजूद में एक आखिरी खौफ की लहर दौड़ी और उसके हवास फना होने लगे। आखिरी मंजर जिसकी आंखों ने देखा था वो आसमान पर चमकती बिजली की एक लहर थी, जिसके बाद वो अपने हवास खो बैठी और अंधेरों में डूबती चली गई।